मुखालसों के ऊपर भी ये चीज़ यहाँ हो गई है कि क्या नीयत है काबिल की, उनकी नीयत में जो फतूर है वो आप सबको मालूम होगा। हमने पूरी खलूस के साथ जो है, सिंसेरिटी के साथ ये अटेम्प्ट किया है कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान जो है दोनों अमन में रह सकें, अच्छे हमसायों की तरह। लेकिन अगर वो अपनी बागडोर जो है, अपनी लगाम जो है उन्होंने दिल्ली के हवाले कर दी हुई है, तो फिर तो ज़रा मुश्किल। सरहदी खिलाफ वर्जी पर अफगानिस्तान में घुस कर जवाब देंगे। काबुल की नीयत में फतूर सब पर आया हो चुका, अब दवा कोई नहीं, दुआ ही की जा सकती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अफगानिस्तान सब चीज़ों को मानता है, तहरीरी तौर पर देने को तैयार नहीं। एक्सपर्ट बयान में कहा कि तालिबान रजीम को चाहिए अपने अंजाम का हिसाब जरूर रखें, जरूरत पड़ी तो तोरा बोरा जैसे मकामात पर शिकस्त देकर लोगों के लिए मिसाल बना सकते हैं। पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर हमले बर्दाश्त नहीं करेगा, किसी भी मुहिमजोई का सख्त और कड़वा जवाब दिया जाएगा। अगर तालिबान रजीम लड़ने की कोशिश करेगी तो दुनिया हशर देखेगी। तालिबान रजीम में इंतशार और धोखाधड़ी बतदरीज मौजूद है। पाकिस्तान के अज़्म और सलाहियतों को आजमाना बहुत महंगा साबित होगा। अगर अफगान तालिबान दोबारा अफगानिस्तान को तबाह करने पर बजिद हैं तो फिर जो भी होना है वो हो जाए। अफगानिस्तान तालिबान की वजह से अपने ही लोगों के लिए कब्रिस्तान से कम नहीं। इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगान तालिबान में मुज़ाकरात नाकाम। पाकिस्तान का दहशतगर्दों और उनके हामियों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखने का ऐलान। वफाकी वज़ीर इत्तलात ताताड़र ने कहा, तालिबान ने शवाहिद के बावजूद सरहद पार दहशतगर्दी रोकने की कोई जमानत नहीं दी। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से सरहद पार दहशतगर्दी पर एहतजाज किया। अफगान तालिबान ने इल्ज़ाम तराशी, टाल मटोल और हीले बहानों का सहारा लिया। तालिबान रजीम अपनी बका के लिए जंगी मईशत पर इन्हिसार करती है। अफगान तालिबान अपने अवाम को गैर ज़रूरी जंग में धकेलना चाहते हैं। तुर्की और कतर ने अफगान तालिबान को दहशतगर्द प्रॉक्सीज का साथ देने से बाज रखने की कोशिश, जिस पर तुर्की और कतर की संजीदा कोशिशों के शुक्रगुजार हैं। ईरान की पाक अफगान कशीदगी खत्म कराने की पेशकश। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि कशीदगी खत्म कराने में किरदार अदा कर सकते हैं, पाकिस्तान से ताल्लुक़ को अहमियत देते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान और अफगान रजीम के वज़राए दाखिला की तेहरान में मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने मुसाफा भी किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पाक अफगान मसले को बातचीत के जरिए हल करने पर जोर। मोहसिन नकवी ने कहा कि जिस तरह हर घर में इख्तलाफात पैदा होते हैं, उन्हें भी बातचीत के जरिए हल किया जाता है। मोहसिन नकवी की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारिजानी और ईरानी हम मनसब सिकंदर मोमिनी से अलग अलग मुलाकात। पाक ईरान ताल्लुकात और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर तफसीली तबादला ख्याल। इंसदाद दहशतगर्दी, इंसदाद मनीशात और बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से बातचीत। मोहसिन नकवी ने कहा कि सिक्योरिटी समेत इंसदाद मनीशात के लिए ईरान के साथ ताउन बढ़ाना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ दौरा सऊदी अरब मुकम्मल करके रियाद से इस्लामाबाद पहुँच गए। रियाद के नायब गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अजीज़ ने वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी वफ़द को एयरपोर्ट पर अलविदा किया। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के दौरान मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब में इक़्तिसादी ताउन का फ्रेमवर्क का आगाज़ किया गया। फ्रेमवर्क के तहत दोनों ममालिक के माबैन तवानाई, सनत, कानकनी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सियाहत को फ़रोग़ दिया जाएगा। ज़राअत, ख़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के शोबों में ताउन की मजबूती, निजी शोबे के किरदार को बढ़ाने और तजारती तबादलों के फ़रोग़ के लिए काम होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ। अमरीकी सदर ने कहा कि पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म एक अजीम इंसान है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अजीम सिपा सालार हैं। मैंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी कराई। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिरे। मैंने मोदी को कॉल की और पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील करने का कहा। मोदी के इनकार पर 250% टैरिफ आयद करने की धमकी दी। जंग की बड़के लगाने वाला मोदी 2 दिन में ही जंग बंदी करने पर तैयार हो गया। मैंने 8 माह में 8 जंगें रुकवाई। दुनिया में अमन कायम कर रहे हैं। मजीद कहा कि चीन के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। उम्मीद है सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात बेहतरीन रहेगी। कानून वाज़े है, मुझे तीसरी मुद्दत के लिए इंतखाब लड़ने की इजाज़त नहीं। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान नया टैरिफ तजारती मुआहदा। पाकिस्तान में पहली बार अरब क्रूड से हटकर अमरीकी WTI खाम तेल की आमद। खाम तेल का सबसे बड़ा अमरीकी बहरी जहाज पाकिस्तानी बंदरगाह पर लंगर अंदाज हो गया। कार्गो बहरी जहाज MT पैक्स
سرجینکو کے آئل ٹرمینل پر لنگر انداز ہوا۔ سرجینکو نے ملک میں پہلی بار 10 لاکھ بیرل ویسٹ ٹیکساس انٹرمیڈیٹ کروڈ آئل درآمد کیا۔ سرجینکو امریکہ سے خام تیل درآمد کرنے والی پاکستان کی پہلی کمپنی بن گئی۔ نومبر اور جنوری میں 10 لاکھ بیرل خام تیل کے 2 مزید جہازوں کی آمد متوقع ہے۔ اور وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کے خلاف تحریک عدم اعتماد، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان ڈیڈ لاک ختم ہو گیا۔ مسلم لیگ نون نے قبل از انتخابات کرانے کی شرط پر عدم اعتماد میں حمایت کی یقین دہانی کرا دی۔ مسلم لیگ نون کو مشورہ دیا کہ نیا وزیر اعظم آئینی عہدوں پر التوا کا شکار تعیناتیاں کرا کے انتخابات کی راہ کو ہموار کرے گا۔ صدر مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر شاہ غلام قادر اور سابق وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر کے تحریک عدم اعتماد پر دستخط کر دیے۔ تحریک عدم اعتماد جمع ہونے کی صورت میں پارٹی پالیسی کے مطابق مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے وزراء مستعفی ہو جائیں گے۔ مسلم لیگ نون کے وزراء اور ٹکٹ ہولڈرز کو بھی آئندہ الیکشن سے قبل برابری کی بنیاد پر فنڈز دیے جائیں گے۔ مسلم لیگ نون عدم اعتماد میں ووٹ ڈالنے کے بعد اپوزیشن بینچز پر بیٹھے گی۔ کراچی میں ٹریفک قوانین پر عمل نہ کرنے والوں کی شامت، شہر میں فیس لیس ای چالان کا دوسرا روز۔ جدید کیمروں کی مدد سے 2 کروڑ سے زیادہ مالیت کے 4301 چالان کیے گئے۔ سیٹ بیلٹ نہ لگانے پر سب سے زیادہ 2290 چالان کیے گئے۔ اوور سپیڈنگ پر 845 اور ہیلمٹ نہ پہننے پر 655 شہریوں کے چالان کیے گئے۔ افغان خارجی دہشت گرد زتورے کا اعترافی بیان سامنے آ گیا۔ افغانستان میں کل عدم ٹی ٹی پی کی دہشت گرد کارروائیوں کا پول کھول دیا۔ ننگرہار سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد نے بتایا کہ کل عدم ٹی ٹی پی کے کمانڈر قاری محمد نے پشاور کے ایک مدرسے میں داخلہ لینے کا حکم دیا۔ اسی کے حکم پر پاکستان کے سیکیورٹی اداروں پر حملوں اور ٹارگٹ کلنگ کی منصوبہ بندی کی۔ کمانڈر قاری محمد نے ایک عالم دین کو نشانہ بنانے کا حکم دیا۔ ٹارگٹ کلنگ کا منصوبہ بنا رہا تھا کہ گرفتار ہو گیا۔ بھارتی پروپیگنڈا مشینری اپنی پراکسی فتنہ الخوارج کی سپورٹ میں کھل کر سامنے آ گئی۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے خلاف بھارتی اور افغان اکاؤنٹس کی جھوٹ پھیلانے کی مذموم سازش کا پردہ چاک ہو گیا۔ ہندوستانی پروپیگنڈا اکاؤنٹس کا پاک فوج کے کچھ جوانوں کی طالبان میں شمولیت اختیار کرنے کا جھوٹا دعویٰ۔ فتنہ الخوارج ٹی ٹی پی کے میڈیا ونگ کا حوالہ دیا گیا۔ بھارتی اور افغان اکاؤنٹ سے منسلک پروپیگنڈا نیٹ ورکس کی تخریب کاری، مودی کی ایما پر منظم مہم چلانے کی کوشش، پاکستان نے دعویٰ سختی سے مسترد کر دیا۔ پنجاب حکومت کی ہدایت پر غیر قانونی افغان باشندوں کے خلاف کارروائیاں تیز۔ راولپنڈی میں کریک ڈاؤن کے دوران افغان باشندوں کو مکان کرائے پر دینے والوں کے خلاف 20 مقدمات درج، 5 مالک مکان گرفتار، 74 غیر قانونی مقیم افغانیوں کو تحویل میں لے کر ہولڈنگ سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ ملتان میں بھی غیر قانونی افغان شہریوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا۔ اسرائیل کی جنگ بندی معاہدے کی کھلی خلاف ورزی، رفح، خان یونس اور دیر البلا پر بارود کی برسات کر دی، 24 بچوں سمیت 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ خون کی ہولی کھیلنے کے بعد جنگ بندی دوبارہ فعال کر دی۔ صدر ٹرمپ کا اسرائیلی حملوں کا دفاع، کہا غزہ میں جنگ بندی برقرار ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوجی مارا گیا، جس کا جواب دینا اسرائیل کا حق ہے۔ کوئی بھی چیز جنگ بندی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتی۔ حماس نے مناسب رویہ اختیار نہ کیا تو انہیں ختم کر دیا جائے گا۔ یوکرین کا روس کے ساتھ مشروط مذاکرات کرنے کا اعلان، صدر زیلنسکی کا کہنا ہے کہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں مگر اپنے علاقے نہیں چھوڑیں گے۔ امن مذاکرات کہیں بھی ہو سکتے ہیں مگر روس یا بیلاروس میں نہیں۔ یورپی اور یوکرینی حکام جمعے یا ہفتے کو ملاقات کریں گے۔ دونوں فریق جنگ بندی منصوبے کی تفصیلات پر غور کریں گے۔ برازیل میں منشیات فروشوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، ریو ڈی جنیرو میں کارروائی کے دوران 64 افراد ہلاک، 81 مشتبہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ آپریشن میں ہیلی کاپٹر اور بختر بند گاڑیاں بھی استعمال کی گئیں۔ بڑی مقدار میں منشیات اور اسلحہ برآمد کیا گیا۔ بھارت میں سمندری طوفان مونتھا کے پیش نظر ساحلی شہر کناڈا کے اسکول بند۔
بھارتی محکمہ موسمیات کی آندھرا پردیش کے 19 اضلاع میں شدید بارش کی پیش گوئی، ریڈ الرٹ جاری، ریاست میں اسکولوں اور کالجز کو 2 روز کے لیے بند رکھنے کا حکم، 32,000 افراد کی محفوظ مقامات پر منتقلی جاری۔ جنوبی کوریا نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ملک کے سب سے بڑے اعزاز گرینڈ آرڈر آف موگن ہوا سے نواز دیا، سونے کا تاج بھی بطور تحفہ پیش کیا۔ صدر ٹرمپ کو اعزاز جزیرہ نما کوریا میں امن کے فروغ کے لیے کردار کے اعتراف میں دیا گیا ہے۔